अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जी पाकिस्तान के अंदर भी और दुनिया के 50 ममालिक के अंदर भी एक इशू डिस्कस हो रहा है। वो इशू ये है कि इसराइल का बनाया गया एक जासूसी का जो सॉफ्टवेयर है, जो कि मोबाइल के अंदर आके बैठ जाता है और आपकी तमाम सरगर्मियां जो हैं उसकी इतला किसी ऐसी पार्टी को देता है जिसको आप नहीं जान रहे होते, या ऐसी जगह पे भेजता है जहाँ पे आप नहीं चाह रहे होते। उसके ऊपर जो है वो एक बड़ी जिसे कहना चाहिए अनवांटेड सिचुएशन पैदा हो जाती है। इसका ज़हूर जो है वो भारत में हुआ है, और भारत में जो है वो एक ऑनलाइन मैगज़ीन है, बल्कि ऑनलाइन मैगज़ीन से आगे काम चला गया हुआ है। वो वायर के नाम से पाकिस्तान के अंदर पहले जितने भी डिस्ग्रंटल्ड टेलीमैन होते थे वो बरतानिया के किसी न किसी अखबार में, गार्डियन वगैरह में छप जाया करते थे। अब वो जो हैं, वो जो हमारे डिस्ग्रंटल्ड पाकिस्तान के एलिमेंट होते हैं वो भारत के इस वायर के ऊपर छपते हैं। भारत में जो चीज़ छपे वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की इंतज़ामिया को चुभती बहुत है। बरतानिया वाली को तो हम वैसे ही लेते हैं, तो वो शायद जिन लोगों को जो दुखी अनासर होते हैं वो वायर पे छपवाते हैं। हम उसको वायर को जो है वो सस्पिशन की निगाह से ही देखते हैं। जिस तरह उन्होंने इतने सीनियर जर्नलिस्ट इसमें इकट्ठे कर दिए हैं, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, लेकिन चलें प्रोफेशनली वो अगर हम उसकी परफेक्शन की बात करें और प्रोफेशन की बात करें, मतलब उनके प्रोफेशनलिज्म की बात करें, तो अपनी भारत माता की जो पॉलिसी है उसके तहत वो परफेक्टली प्रोफेशनल लोग हैं और सीनियर और सीजनड लोग हैं जो हक़ाइक़ को अपनी मर्ज़ी के साथ जो है वो बयान करते हैं और अपने पर्सपेक्टिव में बयान करते हैं। इंडियन पर्सपेक्टिव उसमें बहुत ही वाज़े होता है, और मतलब मैक्सिमम साफ इंडियन वर्जन जो है ना वो वहीं से मिलता है आपको, जिसमें प्रोफेशनल टच भी हो। बाकी तो बकवासियात है ना, उमर गोस्वामी साहब की जैसे जो वहाँ पे भी वजूद में आ चुके हैं, 5वीं पुश्त की दोगली बिलागी जंग के, वो तो उन जैसों को है ना। लेकिन अगर हम प्रोफेशनलिज्म की बात करें तो वहाँ पे जो लोग हैं सीरियस बात करते हैं, संजीदा बात करते वो भी अपनी नेशनल पॉलिसी को ही तो है, और करना चाहिए उनको। ठीक है, वो भारत की सरजमीन से प्रोग्राम कर रहे हैं तो उन्हें करना चाहिए, इतनी बड़ी ऑडियंस है उनके पास। तो खैर, उन्होंने सबसे पहले उनके एडिटर साहब का मैं इंटरव्यू देख रहा था कल अल जज़ीरा के साथ, तो उन्होंने कहा कि जी ये सबसे पहले पॉपअप किया हमारे और हमारे स्टाफ के उसके अंदर, और पॉपअप तो नहीं करता खैर, लेकिन पॉइंट आउट हुआ। और उसके बाद फिर जब हमने पता करना शुरू किया तो पता चला कि हम में से बेशतर लोगों के मोबाइल के अंदर वो सॉफ्टवेयर पाया जाता है, इसराइल का जासूसी का सॉफ्टवेयर, जो कि जब डाउनलोड होता है आपके आके मोबाइल पे कब्जा करता है तो आपको पता भी नहीं चलने देता। फिर जब ये बात निकली और बात थोड़ी सी और आई, तो वो जो मौसूफ हैं वो महर तार वाले, हाँ, शशि थरूर साहब जो हैं वो भी कूद पड़े, क्योंकि वो उनकी पार्लियामेंट की जो आईटी कमेटी है उसको हेड करते हैं। तो उन्होंने कहा कि अब आखिरी इतलात तक तो हम एक डेमोक्रेसी होते हैं, और डेमोक्रेसी के अंदर अफराद का जो है वो वैसे अपोजिशन से हैं, वो कांग्रेस से। तो उन्होंने फिर हुकूमत की बड़ी सुथरी और मीठी जो थी वो बेइज्जती फरमाई, और उसके बाद फिर अपोजिशन के तमाम मोबाइल जो हैं जो स्कैन करता है, ये समझ लें आप मोबाइल का कोरोना है, जरा भी टेस्ट कराता है उसमें से पॉजिटिव आता जाता है। तो ये मोबाइल का कोरोना है। इसका जब जो भी टेस्ट करवा रहा है वो राहुल साहब की और अपोजिशन के दीगर अरकान जो कि ख़ास तौर पे हुकूमत पे तनकीद करते हैं बहुत ज़्यादा, उनके मोबाइल से भी ये निकल आया है। अच्छा, फिर ये बात यहाँ पे नहीं रुकी, ये दुनिया के दीगर ममालिक में भी चली गई है। तो हमने कहा हम क्यों पीछे रह गए, ठीक है, और हमने एक स्टेटमेंट जारी कर दी कि इमरान खान और काबीना के मुख्तलिफ अफराद के मोबाइल की हैकिंग की भी कोशिश की गई। ओ भाईजान, वो तो पता ही नहीं चलने देता। आप पहले वो मोबाइल दें, हम उन मोबाइल का फोरेंसिक करें और पता चले, जिससे कि आप इस मोबाइल में क्या क्या देखते रहें और किस किस को मैसेजेस करते रहें, और फिर उस मोबाइल से हम जो है वो आपको बताएंगे कि जनाब जो है यहाँ पे इसमें ये वाला स्पाईवेयर है या नहीं है। अब इस वक्त अगर हम देखें तो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत साजी से लेके पॉलिटिकल व्हीलिंग डीलिंग तक, अपोजिशन की छितरौल तक,
اور جو ہے جرنلسٹوں کو اٹھانے تک، اور جو ہے بزنس مینوں سے جو ہے وہ نیشنل سیکیورٹی یا ملک و ملت کے نام کے اوپر حصہ وصول کرنے تک، یہ اور تعلیمی اداروں کے اندر اپنے جاسوس بھرتی کر کے بچوں کی وہاں سے ذہن خراب کرنے تک، یہ جتنے کام ہیں یہ سارے جو ہیں یہ موبائل پہ ہو رہے ہیں. اور موبائل کے اندر، ان موبائلز کے اندر اگر سافٹ ویئر یہ والا اسپائی ویئر بیٹھا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری تو پوری گورننس تلی گئی نا. ہماری پوری گورننس کو کوئی بھی شخص کہیں پہ بھی بیٹھا ہوا مانیٹر کر رہا ہے، اور جب چاہے گا اس کے اندر اپنی مرضی کی تبدیلیاں کر لے گا. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں آنکھیں جما کے اب اس کے اوپر اس کے حساب سے، میں اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ دیکھیں نا، برطانیہ کے چیف جو ہے وہ ایک نجی طیارہ لیتے ہیں اور اس طیارے کے اندر جو ہے پاکستان آتے ہیں اور پاکستان کے آرمی چیف کو بٹھاتے ہیں اور لے جاتے ہیں وہ ان کو، کچھ لوگ کہتے ہیں بحرین اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہیں اور وہاں پہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے، وہ اخبار گارڈین نے 2 خبریں چھاپی ہیں اور اس میں بتایا ہے کہ یہ افغانستان کے اندر پیس کے لیے گھوم رہے تھے اور افغان طالبان جو ہیں ان کی بڑی قیادت کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتا ہے امریکہ کی بڑی قیادت. اب دیکھا جائے گا کہ دیکھیں ملا ہیبت اللہ اخوند زادہ صاحب کی جو تصویر سرکولیٹ کرتی ہے، میری رائے کے اندر وہ ان کی اصلی تصویر نہیں ہے. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کا اصرار ہوگا. جس طرح ملا عمر کی جو تصویر تھی وہ اصلی تصویر نہیں تھی، وہ کسی اور کی تصویر تھی جو کہ ملا عمر کو، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، سمبلائز کرتی ہے جو تصویر، وہ ان کی اصلی تصویر نہیں ہے، وہ کسی اور کی تصویر ہے. اور یہ جو منصور اختر صاحب جو ہیں انہوں نے ان کی جینون تصویر جاری کی تھی تو پھر وہ مارے گئے تھے. تو لہٰذا طالبان گوریلا ہے نا، گوریلا وارفیئر کے اندر انہوں نے سب سے زیادہ پہلے مذاکرات کے لیے ان لوگوں کو کھڑا کیا ہے، پولیٹیکل مذاکرات کے لیے، جو امریکہ کی اس میں قید میں رہ کے آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اپنی آئیڈینٹی ریویل نہیں کرتے، وہ موبائل یوز نہیں کرتے. ان کی قیادت کے لوگ جو ہیں وہ تو موبائل یوز نہیں کرتے. ان کا خیال ہے کہ اس کے ذریعے جاسوسی ہو سکتی ہے. تو یہ جو خیر یہ جو نجی دورہ تھا، جسے نجی دورہ بنایا گیا، لیکن اس کی اسٹریٹجک اہمیت تھی. پاکستان کے اندر، سب کانٹیننٹ کے اندر تو کسی کی جرت نہیں ہوئی. ہیلپ کرنے گئے تھے نا. جب آپ ہیلپ کرنے گئے ہیں سر، تو آپ کی خبر کیوں میڈیا کے اندر لیک کی جائے اور برطانوی میڈیا میں لیک کی جائے اور برطانیہ لیک کرے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو بھی دوستوں اور دشمنوں کا یقیناً ختم خبر ہوگی. ہوا ہے مائی ٹو سے آپ اتنی ذمہ داری عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن یہ خبر لیک کیوں ہو؟ پتہ نہیں آپ اس طرح کی کتنی سرگرمیاں کرتے ہیں اور جس کی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ ریویل کی جائیں. لیکن اگر یہ سرگرمی لیک ہوئی ہے اور برطانیہ کے اخبار میں ہوئی ہے اور ایک خبر سے دل نہیں بھرا تو 2 خبروں سے ہوئی ہے، تو پھر ہمیں بھی دوستوں اور دشمنوں کے درمیان پہچان کرنی چاہیے اور ہمیں وہ بات جو ہے اس کی طرف جانا چاہیے. اسپائی ویئر، جی اسپائی ویئر جو ہے وہ ہو گیا جی، ٹریس ہو گیا. 50 سے زیادہ ملکوں کے اندر ترتھلی پہ گئی ہے. کس کس کا ڈیٹا کہاں کہاں چلا گیا ہے وہ بھی پتہ چل گیا. اور ہماری تو پوری گورننس ہی ایکسپوز ہو گئی ہے، کیونکہ ہم ہر کام جو ہے وہ ٹویٹر کے ذریعے کرتے ہیں اور موبائل کے ذریعے کرتے ہیں. ٹھیک ہے، پتہ نہیں یہ کیا ہوگا اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ. آج ایک سینئر دوست کا فون آیا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ اسی طرح معاملات چلتے رہے تو اگلے 1 سال کے اندر آپ جو ہے وہ یاد کیا کریں گے کہ بہت ایک ترقی یافتہ ملک ہوتا تھا نیپال، جو پہلے ہم سے پیچھے ہوتا تھا، تو اب وہ اتنا ترقی یافتہ ہو گیا. مطلب نیپال آپ کو اتنا آگے لگے گا کیونکہ جس نے ڈیزاسٹرس لیول کے اوپر یہ چیزوں کو لے جا رہے ہیں. اللہ رحم کرے جی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.